अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातिमिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन, अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ला यक्तब बअज़ुकुम बिअज़ा अयुहिब्बु अहदुकुम अन याकुला लहमा अखीहि मयतन फकरिहतमूहु। आज अपनी महफिल में गीबत के बारे में चंद बातें पेश करने जा रही हूँ और आपसे उम्मीद है कि आप सुनेंगी, ध्यान देंगी और समझेंगी। सबसे पहले आयत का तर्जुमा पेश करूँगी और फिर ये बताऊँगी कि गीबत क्या है और कुरान और हदीस में इसके बारे में क्या बताया गया है। आयत का तर्जुमा सुनिए। अल्लाह ताला फरमाता है कि तुम एक दूसरे की गीबत ना करो। क्या तुम में से कोई अपने मैयत भाई का गोश्त खाना पसंद करेगा? तुम इसे नापसंद करो। आयत में गीबत से रोकने के साथ ही ये बताया गया है कि गीबत करना अपने भाई और अगर औरत को सामने रखकर बात करें तो अपनी बहन का गोश्त खाना है, वो भी ज़िंदा नहीं, उसकी लाश का। क्योंकि गीबत में यही होता है कि एक औरत दूसरी औरत के उयूब, ऐब की जो वहाँ नहीं होती है, बड़े मज़े ले लेके लज्जत के साथ इनकी बात करती हैं और इस बेचारी औरत को बेइज्जत बेआबरू करती हैं। और ऐसा देखा जाता है कि कहीं दो चार औरतें अगर एक साथ बैठती हैं तो अक्सर वो किसी की शिकवा शिकायत या ऐब जोई ही में रहती हैं और इसी का नाम गीबत है। एक बार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम से पूछा कि जानते हो गीबत क्या चीज़ है? फिर आपने खुद ही फरमाया कि तुम अपने भाई को ऐसी चीज़ से याद करो जिसे वो पसंद ना करता हो। तो सहाबा इकराम ने सवाल किया कि ए अल्लाह के रसूल, इसके बारे में जो बात हो रही है अगर इसके अंदर मौजूद हो तब भी वो गीबत है? तो आपने फरमाया कि अगर इसके अंदर वो बात मौजूद थी तभी तो गीबत है, अगर इसके अंदर वो बात मौजूद नहीं होती तो वो झूठा इल्ज़ाम है। इस हदीस से तो आपने समझ लिया होगा कि गीबत एक शख्स के पीठ पीछे किसी की बुराई को बयान करने का नाम है जो इसके अंदर मौजूद है और अल्लाह ने इससे रोका है और इसी को नाजायज़ किया है। क्योंकि आपका फ़र्ज़ तो ये है कि अगर आपकी बहन में कोई बुराई है तो इसे अकेले में समझाएं और अल्लाह आपके इसका सवाब देगा। लेकिन आप ये ना करके हसद और ढा की वजह से इसे बेइज्जत करने के पीछे पड़ जाती हैं। इसलिए ये भी हो सकता है कि आप पर भी यही चीज़ पलट कर आए, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, जो अपने भाई बहन को किसी गुनाह की वजह से शर्मिंदा करता है और बेइज्जत करता है तो जब तक वो वही गुनाह नहीं कर लेता इसकी मौत नहीं होती। इब्न उमर रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत है कि एक बार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर पर खुतबा देने के लिए खड़े हुए और आपने फरमाया, ऐ लोगों, जो ज़बान से इस्लाम लाए और तुम्हारे दिलों में इस्लाम नहीं उतरा है, मुसलमानों को तकलीफ़ ना दो और ना इन्हें बेइज्जत और शर्मिंदा करो और ना इनके उयूब यानी ऐब के पीछे पड़ो। इसलिए कि जो मुसलमान के ऐब के पीछे पड़ता है अल्लाह इसके ऐब के पीछे पड़ जाता है और जिसके पीछे अल्लाह पड़ जाए इसे बेइज्जत करके ही छोड़ता है। गीबत में भी यही बात होती है, इसमें भी दूसरे को बदनाम और बेइज्जत करना होता है। हदीस है, इसके रावी दो सहाबी हज़रत अबू सईद और हज़रत जाबिर दोनों हैं। दोनों का बयान है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि गीबत ज़िना से भी बदतर और सख्त है। ये सुनकर सहाबी इकराम ने पूछा
کہ اللہ کے رسول غیبت زنا سے بڑھ کر کیسے ہے؟ تو آپ نے فرمایا ایک شخص زنا کرتا ہے پھر توبہ کر لیتا ہے تو اللہ اس کو معاف کر دیتا ہے، لیکن جو غیبت کرے اسے معاف نہیں کرتا جب تک کہ وہ شخص معاف نہیں کر دیتا جس کی غیبت کی گئی ہو۔ میں آپ کو غیبت کے بارے میں ایک اور حدیث سناؤں کہ غیبت سے انسان کا نماز روزہ بھی ٹھیک سے ادا نہیں ہوتا ہے۔ اس سے ان کی نمازیوں کو بھی عبرت لینی چاہیے۔ نماز کے بعد مسجدوں میں بیٹھ کر شکوہ شکایت اور غیبت کیا کرتے ہیں جو لوگ؟ ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ 2 شخص مسجد نبوی میں آئے اور دونوں نے ظہر اور عصر کی نماز ادا کی اور دونوں روزے سے تھے۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پوری کر لی تو فرمایا کیا تم دونوں پھر سے وضو کرو اور پھر سے نماز پڑھو اور روزہ رکھے رہو، لیکن اس کے بدلے میں دوسرے دن بھی روزہ رکھ لینا۔ ان دونوں نے پوچھا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کی وجہ کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا تم دونوں نے غیبت کی ہے۔ معاذ اللہ، غیبت نماز اور روزے کو بھی برباد کر دیتی ہے۔ اسے زناکاری اور بدکاری سے بھی سخت بتایا گیا ہے۔ ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کتنا مانتے تھے ان کے بھی واقعات سنی ہوں گے آپ لوگوں نے۔ آخر وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو تھا وہ انہی کے سہارے لیے ہوئے تھے، لیکن ایک بار حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ حضرت صفیہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یہ کہا حسبک من صفیۃ قضا و قضا، آپ کو صفیہ سے یہی بہت ہے۔ اس سے صرف ان کا اشارہ یہ تھا کہ وہ چھوٹی یعنی ناٹی ہیں، اور یہ بات ٹھیک بھی تھی۔ پھر بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ کے اس طنز پر ناراض ہو گئے اور فرمایا کہ عائشہ تم نے ایسی بات کی ہے کہ اگر اسے سمندر میں ڈال دیا جائے تو پورا سمندر زہر بن جائے گا۔ سوچئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی چہیتی بیوی کی اتنی سی بات پر جس میں حضرت صفیہ کی توہین تھی برداشت نہیں کر سکے، اور ہمارا تو کھانا ہی نہیں ہجم ہوتا ہے شکایتوں کے بغیر۔ ایک بار آپ کی بیوی حضرت حفصہ نے صفیہ کو یہودیہ کہہ دیا، آپ نے ان سے بات کرنا بند کر دیا۔ 2.5 مہینے تک آپ نے ان سے بات نہیں کی تھی۔ اب آخر میں غیبت کے انجام کے بارے میں بات کروں گی کہ اللہ نے ایک بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو آسمان اور جنت اور جہنم کی سیر کرائی۔ اسی وقت کا واقعہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہاں میں کچھ ایسے لوگوں کے پاس سے گزرا جن کے ناخن پیتل کے تھے، جن سے وہ اپنے چہروں اور سینوں کو نوچتے ہیں۔ پوچھا کہ جبرائیل یہ کون لوگ ہیں؟ تو انہوں نے بتایا کہ یہ وہی لوگ ہیں جو لوگوں کا گوشت کھاتے ہیں اور ان کی عزت و آبرو کے پیچھے پڑے رہتے ہیں۔ اب میں نے آپ کے سامنے یہ آیت اور کچھ حدیثیں پیش کر دی ہیں۔ اب یہ فیصلہ آپ پر ہے۔ ویسے اسلام نے غیبت کو ناجائز اور سخت گناہ بتایا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں اس برائی سے بچائے اور آپس میں محبت اور ہمدردی سے رہنے کی اور ایک دوسرے کی عزت کرنے کی توفیق دے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ ایسی ہی باتوں کو جاننے کے لیے پلیز ڈو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب مائی چینل۔ تھینک یو فار واچنگ دس. Don't forget to subscribe.